तंग आ जाए, घबराना मत। हम अदलिया की दिल से इज्जत करते हैं। कौमें मुश्किल हालात की सख्ती से ही बुलंद मांग करती करती हैं। पूरे मुल्क में सख्त रेड अलर्ट के साये में मजालिसे अज़ा जारी हैं और कल कराची में पहला हमला हो गया, जिसके बाद मोटरसाइकिल वालों की फिर मुसीबत आ गई है। आज हुकूमत सिंध ने सिंध हाई कोर्ट से कहा है कि इजाजत दी जाए कि पूरे हफ्ते के लिए कराची में मोटरसाइकिलें बंद कर दी जाएं। आज जमात इस्लामी के जलसे पर खुदकुश हमला हुआ है। मुल्क की तारीख में पहली बार जमात इस्लामी के किसी जलसे पर खुदकुश हमला हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से फैसला कुन मुकाबले के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ पूरी तैयारी कर रही है। आज चौधरी परवेज इलाही हमारे साथ होंगे और अपनी हिकमत अमली के बारे में सवालों के जवाब देंगे। सीएनजी मालिकान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज एक और चार्जशीट सामने आई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत ने बहुत अहम सवालात, नपे तुले सवालात पूछे हैं सीएनजी मालिकान से। भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पूरे मुल्क में मुहर्रमुल हराम है और मजालिस अज़ा पूरे पाकिस्तान में मनाई जा रही हैं, लेकिन इस दफ़ा माहौल कदरे मुख्तलिफ है। खतरा हमेशा से होता है, लेकिन इस दफ़ा हुकूमत पाकिस्तान बारहा कह रही है कि सख्त खतरा है, बल्कि सख्त तरीन खतरा है। पूरे मुल्क में इस सिलसिले में रेड अलर्ट है और हुकूमत को खतरा यह है कि मजालिस अज़ा को और इसके अलावा जुलूस अज़ा पर हमले किए जा सकते हैं। इस सिलसिले में कल पहला हमला हो गया है। कराची के अब्बास टाउन इलाके में इमाम बारगाह के करीब एक मोटरसाइकिल में रिमोट कंट्रोल डिवाइस के जरिए धमाका किया गया, जिसके बाद 2 अमवात हुई हैं और कई लोग इस वाक़े में जख्मी हुए हैं। सिंध के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ने कहा कि मोटरसाइकिल में बम नस्ब किया गया था और एक रिमोट कंट्रोल डिवाइस के जरिए उसे उड़ाया गया है। कल के इस वाक़े के बाद अब ये ताज़ा तरीन बयान सामने आया है। हुकूमत सिंध ने फैसला किया है कि तमाम इमाम बारगाहों के करीब, बल्कि ये पूरे पाकिस्तान में इसके लिए हुक्म विफाक की जानिब से जारी किया गया है कि तमाम इमाम बारगाहों से आधे किलोमीटर दूर तक किसी मोटरसाइकिल को गुजरने ही ना दिया जाए। ये भी कहा गया है कि आधे किलोमीटर के अंदर के इलाके में किसी गाड़ी को पार्क भी ना करने दिया जाए। ये बहुत अहम फैसला किया गया है और इसके साथ ही हुकूमत सिंध ने फैसला किया है कि सिंध हाई कोर्ट से, जिसने वफाकी हुकूमत की मोटरसाइकिल बैन को कलअदम करार दिया था, उससे अब रिजू किया गया है, जिसमें कहा गया है कि पूरे सिंध में मोटरसाइकिल के चलने पर, खास तौर पे कराची में मोटरसाइकिल पे चलने पर हराम के बकिया दिनों में पाबंदी आयद कर दी जाए। यानी कि कराची की 14 लाख मोटरसाइकिल्स को अब बंद कर दिया जाए, हत्ता कि आशूरा मुहर्रम ख़त्म हो जाए, उसके बाद तक उस वक्त तक के लिए मोटरसाइकिल पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी जाए। बाकायदा ये दरख्वास्त आज सिंध हाई कोर्ट में महकमा दाखिला सिंध की जानिब से एडवोकेट जनरल सिंध अब्दुल फताह मलिक ने दाखिल की, जिसमें कहा गया है कि मोटरसाइकिल चलाने पर पाबंदी के खिलाफ अदालती अहकामात पर नजरसानी की जाए। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हसास इदारों की इत्तलात हैं कि रवा हफ्ते में जुलूसों, मजालिस और अहम शख्सियात पर हमले किए जा सकते हैं। दरख्वास्त में बताया गया है कि अब्बास टाउन में मोटरसाइकिल इस्तेमाल करके बम धमाका किया गया है, इसलिए अदालत फैसले पर नजरसानी करते हुए मुहर्रमुल हराम में मोटरसाइकिल चलाने पर पाबंदी लगाने की इजाज़त दी जाए। बाकायदा सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है हुकूमत सिंध ने, और मोटरसाइकिल वाले पूरे कराची में ये सोच लें कि उन पर पाबंदी लगाई जा सकती है। हुकूमत की ये दिली ख्वाहिश है कि आइंदा 7 दिनों तक कराची में कोई मोटरसाइकिल ना चले। कराची में मोटरसाइकिल ना चले, बल्कि इमाम बारगाहों के करीब से भी ना गुजरे, कोई गाड़ी भी इमाम बारगाहों के करीब से ना पार्क की जाए। ये एक संगीन डेवलपमेंट है, जिस सिलसिले में आज अहकामात वफाकी वज़ीर दाखिला मलिक ने जारी किए और इसका बाकायदा मीडिया में ऐलान भी किया। आने वाले वक्त में आई शुड से इवन टुडे टुमारो टिल 10th खतरा है, ज़्यादा खतरा है। लिहाजा अगली बारी जो मेरी अपनी जो इन्फॉर्मेशन है इस वक्त वो है कि किसी भी हमाम बारगाह जो है उस पर हमला हो सकता है। लिहाजा आज सुबह मैंने इंस्ट्रक्शंस इशू किए हैं कि किसी जितनी भी बड़ी हमाम बारगाहें हैं
या छोटी हैं, उसके विसिनिटी जो है अगर उसको वो मेजर कर लें, आधा किलोमीटर के अंदर कोई मोटरसाइकिल की आने की इजाज़त नहीं होगी। मैं रिपीट करता हूं, ये डायरेक्शन दिया मैंने पुलिस को कि हम्माम बारगाह के आधा किलोमीटर के इर्द गिर्द कोई मोटरसाइकिल नहीं होगी और 1000 गज तक कोई गाड़ी वहां पे करीब खड़ी नहीं होनी चाहिए, पार्किंग दूर होनी चाहिए। मैं जितनी भी इंतजामिया है हम्माम बारगाहों की, उनसे दरख्वास्त करूंगा कि ये काम उन अपने रजाकारों से भी कराएं, पुलिस भी करेगी, रेंजर्स भी करेगी। इस पर दिलजमी से अमल हो गया है। आज हुकूमत सिंध ने इस सिलसिले में ऐलान भी कर दिया गया है और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक कराची में हर इमाम बारगाह के करीब गाड़ियों पर और मोटरसाइकिलों की पार्किंग पर पाबंदी लगा दी गई है और किसी भी इमाम बारगाह और किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ पे मजालिस अज़ा हो रही है उसके करीब से मोटरसाइकिल्स को नहीं गुजरने दिया जा रहा। इस पर तो अमल दरामद हो गया है, लेकिन इस हुक्म पर अमल दरामद और इस कोशिश पर अमल दरामद कैसे होगा कि आइंदा एक हफ्ते तक कराची में मोटरसाइकिल्स चले ही ना, इस सिलसिले में मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी जाए, ये फ़िलहाल तय नहीं है कि ये कैसे इसमें मुमकिन है कि अमल हो सके। और क्या ये देखना ये है कि सिंध हाई कोर्ट क्या इस बात की इजाज़त देती है या नहीं। कौमी मसला बन गया है मोटरसाइकिल पर पाबंदी लगाने का मामला, शदीद तनकीद हुई है हुकूमत पर इस हवाले से। और न सिर्फ ये कि सिंध में, बलूचिस्तान में जहाँ पर मोटरसाइकिल पर पाबंदी पर अमल हुआ 2 रोज़ कबल, अब ये कौमी मसला बन गया है सियासत का भी। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब चौधरी निसार अली खान ने आज इस मौजू पर बाकायदा एक बयान भी दिया। दहशतगर्दी को रोकने के लिए मोबाइल फोन बंद हो जाते हैं, मोटरसाइकिल बंद हो जाते हैं। कल ये कहेंगे कि दहशतगर्दी एक ही तरह से कंट्रोल हो, पूरा पाकिस्तान बंद कर दें, कोई लोग घरों से ना निकले। ये इनका इलाज है। इनको कोई खौफ ही नहीं है, कोई शर्म ही नहीं है, जो मुंह में आता है कह देते हैं। एक वजीर कह रहे हैं, और रहमान मलिक हैं कौन कि वो आज खुद फैसले कर दें। ये कहना था कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ चौधरी निसार अली खान का कि तनहा फैसला किया जनाब रहमान मलिक ने कि पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में, कराची में, क्वेटा में मोटरसाइकिल पर पाबंदी लगा दी जाए। ये सिर्फ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नहीं कह रहे हैं, खुद हुकूमत के एक बहुत अहम वजीर, सीनियर वजीर जनाब सैयद खुर्शीद शाह ने भी ये बयान दिया है कि दरअसल मोटरसाइकिल पर पाबंदी का फैसला वफाकी वजीर दाखिला रहमान मलिक का तनहा फैसला था, हुकूमत इसमें शामिल ना थी। ये बहुत छोटे छोटे इश्यूज हैं। मोटरसाइकिल पे पाबंदी लगा देने का मतलब है तो हम फिर हॉलीडे कर दें। 14 लाख मोटरसाइकिल अगर बंद हो जाते हैं तो ये ऐसे स्टेप्स हैं जो हुकूमत की बदनामी होती है। मैं समझता हूँ ये ज़ाती उसका एक्शन था, मगर हुकूमत ने कोई उसको सपोर्ट बाद में नहीं दी कि होना चाहिए, ना अपील में हम गए। ये उसका ज़ाती फैसला था। जनाब सैयद खुर्शीद शाह ने कहा कि मोटरसाइकिल पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए, इससे बेहतर है कि मुल्क में तातील का ऐलान कर दिया जाए। कैसे मुमकिन है कि 14 लाख मोटरसाइकिल्स को बंद कर दिया जाए, और अब तो हुकूमत की ख्वाहिश ये है कि आइंदा एक हफ्ते के लिए बंद कर दिया जाए। लेकिन शायद हकीकत ये नहीं है, ये फैसला तनहा वफाकी वजीर दाखिला का नहीं था। उन्होंने इस सिलसिले में बरमला इसका इजहार किया है कि पाकिस्तान की तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज ने मिलकर ये फैसला किया था और उनके साथ मिलकर फैसला किया था, इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर किया गया था और इसकी बाकायदा इत्तला वज़ीर आज़म को दी गई थी और उन्होंने ही इसकी मंजूरी दी थी उस रोज़ जब ये फैसले का ऐलान किया था। जनाब रहमान मलिक ये बात अवामी तौर पर कहते हैं। मैंने ये ऑर्डर किया बेस्ड ऑन इंटेलिजेंस, जो थोड़ी बहुत अक्ल हमारी है वो, और आपने स्टेक होल्डर के साथ, इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ बैठ के फैसला किया, जो हमने 9 साढ़े 9 बजे प्राइम मिनिस्टर साहब के अप्रूवल के बाद जो है पब्लिक किया। नेचुरली मैंने जो फेडरेशन के पास रूल्स हैं उसके मुताबिक हम गए हैं, फिर भी ये सोली और खुद नहीं किया, ये मेरा तनहा का फैसला नहीं है। इंटेलिजेंस एजेंसीज और वज़ीर आज़म की मंजूरी से ये फैसला किया गया है और उनकी सिफारिश पे ये फैसला किया गया है। कराची समेत पूरे मुल्क में जैसे कि हमने बताया सख्त रेड अलर्ट है। इस वक्त भी मजालिस अज़ा जारी है। ताज़ा तरीन हुकूमत सिंध के फैसले के तहत कराची में अब इमाम बारगाहों के करीब ना मोटरसाइकिल पार्क है ना गाड़ियाँ पार्क हैं। इसी माहौल के अंदर मजालिस अज़ा बहरहाल जारी है और इसी किस्म की एक मजलिस अज़ा हो रही है इस वक्त कराची के इलाके नुमाइश चौरंगी के करीब मस्जिद अली रज़ा में, जहाँ पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा खुसूसी सैयद आरफीन। बहुत बहुत शुक्रिया। आरफीन, बताइएगा कि इस वक्त इमाम बारगाहों के अतराफ क्या माहौल है और जो कल धमाका हुआ उसका कितना असर पड़ रहा है इस वक्त जो मजालिस अज़ा मुनक्किद हो रही हैं?
کامران صاحب، آپ نے جیسے بتایا کہ حکومت سندھ کی طرف سے جو ہے وہ حکم دیا گیا ہے کہ یہاں پہ کوئی موٹر سائیکل پارک نہ کی جائے اطراف میں، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جہاں میں اس وقت موجود ہوں مسجد علی رضا کے اوپر، یہاں پہ پہلے بھی ایک خودکش دھماکہ ہو چکا ہے جس کے اندر کافی جانیں ضائع ہوئی تھیں. یہاں سے کچھ فاصلے کے اوپر ایم اے جنرل روڈ ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ٹریفک بھی چل رہا ہے اور یہاں پہ موٹر سائیکل بھی جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں، جا رہی ہیں اور آ رہے ہیں وہاں پہ. یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو کل دھماکہ ہوا ہے عباس ٹاؤن کے قریب، اس کے حوالے سے لوگوں میں کہنا یہ ہے کہ یہ اپنی جو ان کی مجالس میں جانا یا جلوس نکالنا وہ ترک نہیں کریں گے، اسی طرح سے جاری رکھیں گے. جہاں تک تحقیقات کی بات ہے کہ اس کی تحقیقات کہاں تک پہنچی ہے، تو ہماری بات یہ ڈی آئی جی ایسٹ سے CID حکام سے ہوتی ہے، اور حکام سے ان کا کہنا یہ ہے کہ جو عینی شاہدین نے انہوں نے شناخت کیا ہے کہ ایک شخص جو کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور جس کی عمر 30 سے 32 سال تھی، وہ وہاں پہ آیا، اس نے گاڑی کھڑی کی ہے، 5 سے 5.5 فٹ اس کا خط تھا، اس نے گاڑی کھڑی کر کے وہاں سے وہ چلا گیا ہے. یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس حوالے سے کچھ انویسٹیگیشن جو آگے بڑھی ہے اس میں کچھ لوگوں کو جو ہے وہ حراست میں لیا گیا ہے اور ان کی پوائنٹیشن کے اوپر چھاپے مار رہی ہے پولیس اور کارروائی کر رہی ہے. 3 سے 3.5 کلو گرام بارودی مواد اس دھماکے کے اندر استعمال کیا گیا. جو مختلف مجالس کے منتظمین ہیں یا جلوس کے منتظمین ہیں، جیسا کہ میں اس وقت یہاں پہ ایک مجلس اعضا کے مقام پہ کھڑا ہوا ہوں، ان کا کہنا یہ ہے کہ شہر کے اندر مختلف اکثر و بیشتر لائٹ چلی جاتی ہے جس سے سیکیورٹی کا ایک مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے جہاں پہ میں موجود ہوں لائٹ چلی گئی تھی اور ابھی جو یہاں آپ کو لائٹ نظر آ رہی ہے یہ جنریٹر کے اوپر چل رہی ہے. تو منتظمین کا کہنا ہے کہ لائٹ منقطع ہونے سے سیکیورٹی کے کافی خدشات بڑھ جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ سید عارفین ہمارے ساتھ ہے. اس کے خدشات ہی ہیں پورے ملک میں اور مجالس اعضا جاری ہیں. اگلے 7 دنوں کے دوران بھرپور اقدامات بہرحال کیے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے، لیکن ان تمام اقدامات موجود تھے کہ کل کراچی میں عباس ٹاؤن میں ایک موٹر سائیکل بم دھماکہ ہوا جس میں 2 اموات بھی ہو گئیں. کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے جماعت اسلامی کے جلسے میں پہلی بار خودکش حملہ ہوا ہے. ایسا حملہ جماعت اسلامی کے جلسے پہ نہیں ہوا، قبائلی علاقوں میں یہ واقعہ ہوا ہے. اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے تفصیل سے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ویلکم بیک. سیاسی جماعتوں پر، سیاسی رہنماؤں پر قاتلانہ حملے، خودکش حملے کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن نئی بات یہ ہے کہ آج جماعت اسلامی کے ایک جلسے پہ خودکش حملہ کیا گیا ہے. یہ حملہ مومن ایجنسی میں ہوا جہاں پر جماعت اسلامی کے سابق امیر جناب قاضی حسین احمد ایک جلسہ عام سے خطاب کر رہے تھے اور اس وقت جلسہ عام کی جانب متعدد گاڑیاں آ رہی تھیں. اسی دوران ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے جس میں 3 افراد زخمی ہوئے ہیں. بڑی تعداد میں جانیں نہیں گئیں، لیکن وہاں کی انتظامیہ نے، پولیٹیکل ایجنٹ نے اور دوسری انتظامیہ نے بتایا کہ خودکش حملہ ایک خاتون نے کیا تھا جو کہ ایک گاڑی سے جا ٹکرائی اور اپنے آپ کو ختم کر لیا. خاتون کے اعضاء بھی اس مقام سے مل گئے ہیں جس سے یہ بات کنفرم ہو چکی ہے کہ یہ خودکش حملہ تھا اور یہ ایک خاتون نے کیا تھا. پہلی بار ہے پاکستان میں کہ جماعت اسلامی کی کسی جلسے پر یہ خودکش حملہ کیا گیا ہے. اس سے پہلے خودکش حملے دوسرے رہنما پہ ہو چکے ہیں 4 بار. سابق وزیر داخلہ جناب آفتاب احمد خان شیرپاؤ پر صوبہ خیبر پختونخوا میں 4 بار حملے ہو چکے ہیں، خودکش حملے ہو چکے ہیں. 2 خودکش حملے جمیعت علماء اسلام کے سربراہ جناب مولانا فضل الرحمان پر مارچ میں گزشتہ سال ہو چکے ہیں. یک کے بعد دیگرے بہت بڑے خودکش حملے تھے جو مولانا فضل الرحمان کے خلاف کیے گئے تھے، دونوں میں وہ بچ گئے تھے. اس کے علاوہ 2 خودکش حملے جناب اسفد یار ولی پہ بھی ہو چکے ہیں جو کہ عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ ہیں. آج کے یہ خودکش حملے ہوئے اس کے بعد جناب قاضی حسین احمد کا کہنا تھا کہ یہ خودکش حملہ امریکہ نے کرایا ہے، طالبان نے نہیں کرایا ہے. جناب قاضی حسین احمد کا یہ دعویٰ تھا. آج کا یہ خودکش حملہ انتخابات سے پہلے جو ماحول پیدا ہو رہا ہے اور آنے والے دنوں میں یہ کس چیز کا موجب ہو سکتا ہے اس کا تجزیہ ہاتے ہیں. جماعت اسلامی پر حملے کا مقصد کیا ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ممتاز پروگرام جرگہ کے ہوسٹ اور سینئر صحافی سلیم صافی. بہت بہت شکریہ صافی صاحب. جماعت اسلامی پر حملہ ہوا، قاضی حسین احمد کی موجودگی میں حملہ ہوا، خودکش حملہ ہوا، کیا اہمیت ہے اس کی؟ دیکھیں، جو اس وقت طالبان ہے افغانستان اور پاکستان میں، اس کی قیادت دیوبندیوں کے ہاتھ میں ہے اور ماضی میں جو جہادی تھے سوویت یونین کے خلاف، تو شروع میں یہاں پہ اس جہادی کلچر کو پیدا اور پروموٹ کیا تھا جماعت اسلامی اور اخوان نے. گلبدین حکمتیار، برہان الدین ربانی وغیرہ جیسے یہ سب لوگ اخوانی تھے. اور افغانستان میں طالبان کے منظر عام پہ آنے کے بعد ڈرائیونگ سیٹ پہ دیوبندی مسلک کے لوگ بیٹھ گئے ہیں. تو ایک تو
ان کے ہاں جماعت اسلامی کے بارے میں وہ محبوبیت نہیں ہے جو ماضی کے مجاہدین میں تھی۔ اگرچہ جماعت اسلامی نے ابھی تک طالبان کو کل کے کبھی بھی تنقید کا نشانہ نہیں بنایا ہے، اور افغان طالبان کو تو جماعت اسلامی کل کے سپورٹ بھی کر رہی ہے، لیکن تحریک طالبان پاکستان اس بات پہ معترض ہے کہ جماعت اسلامی پاکستانی طالبان کی جدوجہد کو کیوں سپورٹ نہیں کر رہی۔ اور کچھ عرصہ پہلے حکیم اللہ محسود کی طرف سے ایک ویڈیو تقریر سامنے آئی تھی، اس کی کاپی میرے پاس بھی موجود ہے، اور اس میں انہوں نے میرے ایک جرگہ پروگرام میں قاضی حسین احمد کے خیالات کو موضوع بحث بنایا تھا، اور قاضی حسین احمد کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے حکیم اللہ محسود نے ان کو جہاد فروش اور دین فروش جیسے القابات سے نوازا تھا۔ تو اس سے لگتا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کی صفوں میں جماعت اسلامی کے بارے میں منفی جذبات فروغ پا رہے ہیں۔ جی صافی صاحب، یہ ظاہر ہے کہ بہت امپورٹنٹ معلومات ہے حکیم اللہ محسود کا براہ راست اتنی شدید تنقید کرنا قاضی حسین احمد پر اور جماعت اسلامی پر، لیکن اگر جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ دیوبندی جو نقطہ نظر ہے اس سے قربت ہے، تو پھر مولانا فضل الرحمان پہ بھی تو 2 حملے ہوئے تھے، اور 2 بہت بڑے خودکش حملے ہوئے تھے گزشتہ سال مارچ میں۔ اس کے بارے میں اب 1 سال بعد طویل عرصہ گزر گیا ہے، حتمی معلومات جمع ہو گئی ہے؟ اس کے بارے میں بھی یہ تھا کہ ایک تو تحریک طالبان کی قیادت نے یا اس کے ترجمان نے ذمہ داری قبول نہیں کی تھی، اور پھر بعد میں جو اطلاعات سامنے آئیں تو مفتی ولی الرحمان جیسے وہ لوگ جو کہ ماضی میں جمعیت علماء اسلام سے وابستہ رہے یا جو دیوبندی سوچ کے حامل ہے، انہوں نے اس پہ شدید ناراضگی اور غصے کا اظہار بھی کیا تھا۔ پھر یہ بھی ہے کہ ابھی تک حکومت یعنی نہ وفاقی حکومت اور نہ صوبائی حکومت اس حوالے سے کوئی رپورٹ قوم کے سامنے رکھ چکی ہیں، لیکن خود جو ان کے تحقیقات ہیں یا جو ہم نے اپنے حوالوں سے کیے ہیں تو اس سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ القاعدہ کا وہ ایلیمنٹ جو کہ لیبین پہ مشتمل تھا اور جس کو ابو یحییٰ اللیبی کر رہے تھے، ان کی شہ پہ طالبان کے ان عناصر نے ان حملوں کو پلان کیا تھا جو کہ نسبتاً زیادہ القاعدہ کے زیر اثر ہیں۔ یہ تو ہو گیا، مگر یہ بتائیے کہ جب اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں، جماعت اسلامی کو بھی نہیں بخشا جا رہا، محمد ایجنسی کے اندر ان پہ حملہ کر دیا گیا ہے، آئندہ آنے والے انتخابی ماحول کے بارے میں یہ کیا پیغام ہے جو آج کا واقعہ ہوا ہے؟ کس طرف ہم بڑھ رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ پیغام بھی ہے اور یہ اس بات کی علامت بھی ہے کہ خاکم بدہن آئندہ انتخابات پورے پاکستان میں بالعموم اور خیبر پختونخوا، بلوچستان اور قبائلی علاقوں میں بالخصوص نہایت خونی انتخابات ہوں گے۔ ایک تو خود طالبان یہ کہہ چکے ہیں، اور احسان اللہ احسان کی طرف سے ایک ایسی تحریر بھی پچھلے دنوں سامنے آئی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ انتخابات کے تناظر میں وہ سیاسی پارٹیوں کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کر رہے ہیں، اور جو ان کے ٹاپ کے مخالف قرار پائیں گے تو طالبان ان کو انتخابی مہم کے دوران نشانہ بنائیں گے۔ دوسری اطلاعات بھی ایسی مل رہی ہے کہ طالبان نے اپنے مخالف سیاسی رہنماؤں کو نشانہ بنانے کے لیے خصوصی نظر رکھی ہوئے انتخابات پہ اور اس کے لیے تیاری کی ہے، اور پھر اس سے پہلے خصوصاً عوامی نیشنل پارٹی کے رہنماؤں کی ٹارگٹ کلنگ سوات، دیر، چارسدہ اور مختلف علاقوں میں شروع ہوئی ہے، اور MQM جیسی جماعت جو کہ پہلے طالبان نے ان کے خلاف باقاعدہ جنگ کا اعلان نہیں کیا تھا، تو ایک تو ریسنٹلی MQM کے خلاف بھی طالبان نے باقاعدہ جنگ کا اعلان کر دیا ہے، اور پھر آج جو محمد ایجنسی میں قاضی حسین احمد صاحب کو نشانہ بنانے کی جو کارروائی ہوئی ہے اس سے بھی یہ لگتا ہے کہ جو طالبان نے اشارہ دیا تو وہ اس حوالے سے شاید تیاری بھی کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ سلیم صافی ہمارے ساتھ تھے۔
بہت ہی سنگین ڈیولپمنٹ ہے۔ جماعت اسلامی پر خودکش حملہ ہوا ہے اور محمد میں خودکش حملہ ہوا۔ قاضی حسین احمد اس وقت جلسہ گاہ میں موجود تھے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے جناب چودھری پرویز الہی، نائب وزیر اعظم بھی ہیں، پاکستان مسلم لیگ ق کے پنجاب میں صدر بھی ہیں۔ سوال ہم پوچھیں گے ان سے آئندہ کی حکمت عملی کے بارے میں۔ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون سے بڑے سیاسی مقابلے کی تیاری کر رہے ہیں۔